आउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज जो लेसन हम शुरू करने लगे हैं उसका नाम है मुस्तफ़ा कमाल और इसको लिखा है विल्फ्रेड एफ कासल ने। ठीक है, पहले हम इसकी समरी देखते हैं उर्दू में कि इसके टेक्स्ट में क्या कुछ है, उसके बाद हम उसके क्वेश्चन आंसर करेंगे। ये इसलिए है कि इसमें थोड़े से हिस्टोरिकल रेफरेंसेस हैं जिनको समझने के लिए थोड़ा सा इन्वॉल्व होना पड़ता है इंसान को। थोड़ा सा हिस्ट्री के रेफरेंसेस देखने पड़ते हैं और थोड़ा समझना पड़ता है इस लेसन को, इसलिए हम इसकी पहले उर्दू में समरी देखते हैं। ठीक है जी। इस लेसन को शुरू करने से पहले कुछ चीज़ें हैं जो आपको अच्छे से जान लेनी चाहिए कि इसका बैकग्राउंड क्या है और कौन कौन से जगहें इस्तेमाल हुई हैं इस लेसन के अंदर और कौन कौन से पार्टीज़ एक तरह से इस्तेमाल हुई हैं या कितने सेक्ट्स हैं इस लेसन के अंदर। ठीक है, सबसे पहले हम देखते हैं कि इसमें फ़र्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद का ज़माना, फ़र्स्ट वर्ल्ड वॉर से थोड़ा पहले और थोड़ा बाद का ज़माना है जो कि इस लेसन में बताया गया है। ठीक है, 1914 में पहली जंग अज़ीम शुरू हुई थी और 1918 में ख़त्म हुई थी और इस लेसन में जो हम ईरा देखते हैं वो तकरीबन 1911 से ऑनवर्ड का है। उसके बाद हम देखते हैं कि सबसे पहली चीज़ जो आपको पता होनी चाहिए कि अलाइड फोर्सेस का नाम इसमें बार बार आएगा। अलाइड फोर्सेस पहली जंग अज़ीम में एक धड़ा था जिसमें द ग्रेट ब्रिटेन, फ्रांस और रशियन एम्पायर को मिलाकर अलाइड फोर्सेस कहा जाता था। ठीक है, तो इस लेसन में जहाँ भी अलाइड फोर्सेस का नाम आएगा उसका मतलब होगा कि द ग्रेट ब्रिटेन, फ्रांस और रशियन एम्पायर की मुश्तरका हुकूमत। ठीक है, दूसरा नाम जो इस लेसन में आएगा वो टर्किश गवर्नमेंट का है जो कि ओल्ड लिबरल्स ने टर्किश गवर्नमेंट बनाई हुई थी, सल्तनत उस्मानिया, और जिसके बादशाह का नाम महमद IV था। ठीक है, ये वहाँ की खिलाफत थी उस वक्त वहाँ पर और वहाँ की हुकूमत थी जो टर्किश गवर्नमेंट आएगी। ठीक है, इसके बाद तीसरी जो हम ख़ास पढ़ेंगे पार्टी इसमें वो टर्किश पैट्रियट के नाम से आप देखेंगे कि ये भी तुर्की के ही लोग हैं और वो बगावत करते हैं अपनी ही हुकूमत के ख़िलाफ़ जो कि अपने ही खलीफा के ख़िलाफ़। ठीक है, और जो टर्किश पैट्रियट्स थे उनमें मुस्तफ़ा कमाल का नाम आप देखेंगे जो इस लेसन का टाइटल भी है। इसके अलावा के आज़म के अकबर का नाम भी आप देखेंगे, वो भी एक लीडर के तौर पर हमें नज़र आते हैं। इसके बाद जिन जिन जगहों के और शहरों के नाम देखेंगे उसमें इस्तांबुल का नाम आएगा, ईस्टर्न एनातोलिया का नाम आएगा, अनकरा का नाम आएगा। ठीक है, इसके अलावा भी कुछ और फोर्सेस के भी नाम आपको इस लेसन में नज़र आएंगे। अब हम शुरू करते हैं इसकी समरी को कि पहला ही सेंटेंस उसमें ये लिखा हुआ है द वॉर वॉज ओवर। वॉर यहाँ से कौन सी मुराद है? पहली जंग अज़ीम की बात हो रही थी कि पहली जंग अज़ीम जब ख़त्म हुई तो तुर्की में जो ओल्ड लिबरल्स थे यानी वहाँ के लोगों ने ओल्ड लिबरल्स की मदद से एक हुकूमत वहाँ पर कायम थी और वहाँ की जो हुकूमत थी उसने अलाइड फोर्सेस के साथ मिलकर, यानी कि अलाइड फोर्सेस मैं आपको पहले बता चुकी हूँ कि ग्रेट ब्रिटेन है, फ्रांस है और रशिया है, इन सारों की के साथ मिलकर उन्होंने एक इस्तांबुल के अंदर अपनी हुकूमत बनाई थी और जो ब्रिटिश ओल्ड एम्बेसी थी उसको ब्रिटिश हाई कमीशन में तब्दील कर दिया गया था। यानी कि वहाँ पर बेसिकली जो हुकूमत थी वो अलाइड फोर्सेस की ही हुकूमत थी। पूरे इस्तांबुल और पूरे तुर्की के ऊपर अलाइड फोर्सेस का ही असल में कब्जा था। लेकिन तुर्की वाले इस बात पे खुश थे कि बहुत अरसे के बाद आखिरकार तुर्की में जो है वो जंग का खात्मा हो गया था। ठीक है, जंग तो ख़त्म हो गई थी लेकिन ईस्टर्न जो एनातोलिया था उसमें वहाँ के जो बेसिक रहने वाले थे यानी जो तुर्की के ओरिजिनल लोग थे, जो पैट्रियट्स थे या जिनको आप मुहिब्बे वतन भी कह सकते हैं, उन लोगों को ये बात पसंद नहीं थी कि हमारा जो बादशाह है या हमारा जो खलीफा है वो अलाइड फोर्सेस के साथ मिलकर हमारे ऊपर हुकूमत करे। ठीक है, तो उन्होंने बगावत शुरू कर दी। वो बगावत बहुत छोटे छोटी झड़पों की सूरत में थी। ठीक है, अब वहां पर उन छोटी छोटी झड़पों से निपटने के लिए बादशाह ने सोचा कि हम कोई एक ऐसा सोल्जर भेजते हैं जो कि उस बगावत को जाके
कुचल दे। तो उस वक्त जो आर्मी का जायजा लिया गया कि कौन सा ऐसा शख्स हो सकता है जो कि बगावत को नाकाम बना दे, तो सबसे पहला नाम जो जहन में आया वो मुस्तफ़ा कमाल का था। मुस्तफ़ा कमाल को चूज़ किया गया, यानी उसका इंतखाब किया गया फौज में से, और 15 मई 1919 को उसको ईस्टर्न प्रोविंसेस का गवर्नर जनरल बनाकर भेजा गया। ठीक है जी। आगे हम देखते हैं कि जब मुस्तफ़ा कमाल को गवर्नर जनरल बनाकर भेजा गया, तो अभी वो ब्लैक सी में ही था जब अंदाज़ा हुआ कि शायद हमने गलत बंदे का इंतखाब कर लिया है, कि ऐसा ना हो कि ये बागियों के साथ जाकर मिल जाए। उसको कहा गया कि आप वापस आ जाएं, लेकिन जाहिर है वो वापस नहीं आया। अभी यही कुछ चल रहा था कि गवर्नर ऑफ इज़मीर जो था उसको बरतानिया के एडमिरल ने ये अहकामात दिए कि आपका जो एडन का सूबा है उस पर ग्रीक्स ने कब्जा कर लेना है, यानी ग्रीक्स जो हैं वो एडवांस करेंगे, आगे बढ़ेंगे, यूनान वाले जो हैं, और तुर्की के एक सूबा एडन जो है उसके ऊपर उन्होंने कब्जा करना है, और इसके अहकामात ब्रिटिश एडमिरल ने जारी कर दिए। अब जो यूनान वाले हैं और जो तुर्की हैं, इनके दरमियान में बहुत सारी पहले भी जंगें हुई हैं, लेकिन इन्होंने कभी एक दूसरे से नफरत नहीं की थी। ठीक है। लेकिन जब तुर्की वालों को ये पता चला कि यूनान वाले जो हैं वो हमारे एक बहुत ही रिच प्रोविंस एडन के ऊपर जो हैं वो कब्जा करने के लिए आ रहे हैं, तो जाहिर है उनको बहुत ये बात तकलीफ दे महसूस हुई, और तुर्की लोगों को ये लगा कि शायद ये हमारे लिए बहुत बेइज्जती की बात है कि यूनानी जो हैं वो हमारे ऊपर कब्जा करें। अब इसी दौरान मुस्तफ़ा कमाल जो हैं वो एनातोलिया पहुंचे, वहां पर जाके वो अली फाहद को मिले हैं, और वहां पर मिलकर उन्होंने एक छोटे छोटे जितने जो ग्रुप्स थे जो कि बगावत कर रहे थे उनके साथ मिलकर इन्होंने एक हुकूमत बना ली, जो कि फर्जी टेम्परेरी यानी कि हुकूमत थी। एक ऐसी हुकूमत थी, जाहिर है, जो कि लोगों ने मिलकर खुद बनाई थी, उसमें खलीफा का कोई अमल दखल नहीं था। अब ये देखें कि तुर्की के अंदर एक ही वक्त में दो हुकूमतें कायम हो गई हैं। एक वो हुकूमत है जो कि खलीफा और इत्तेहादियों ने मिलकर कायम की हुई है, और दूसरी वहाँ के बगावत करने वाले लोगों ने मिलकर कायम की है। अब जब जो बादशाह था यानी महमद फोर, उस तक जब ये खबर पहुंची कि मुस्तफ़ा कमाल जो है वो अली फहद के साथ मिलकर वहाँ अलग से हुकूमत बना रहा है, तो उन्होंने मुस्तफ़ा कमाल को टेलीग्राम भेजा कि आप वापस आ जाएं, लेकिन मुस्तफ़ा कमाल ने इनकार कर दिया। ठीक है। अब जो सल्तनत उस्मानिया का कहा जाता है कि सल्तनत उस्मानिया की तारीख में यादगार तरीन वो टेलीग्राम था जिसमें मुस्तफ़ा कमाल ने उन्हें कह भेजा कि आप आएं और आकर अपनी मुल्क को संभालें, यानी अब बजाय इसके कि आप अलाइड फोर्सेस के साथ मिलें, आप हमारे साथ आएं, हम जो बागी हैं हम आपका साथ देने के लिए तैयार हैं, और आके आप अपने लोगों को लीड करें और खुद से बादशाह बने और अलाइड फोर्सेस का साथ जो है वो छोड़ दें। अब जो है सॉरी, अब वहाँ के जो महमद फोर थे उनको समझ नहीं आई कि वो अलाइड फोर्सेस के साथ जाएं, या जो दिन ब दिन बगावत जो आहिस्ता आहिस्ता जोर पकड़ती जा रही थी उसको किस तरह से कुचला जाए या ठिकाने लगाया जाए। तो अचानक ही महमद फोर ने एक साजिश की और उनके रवैये में एक तब्दीली आई, और उन्होंने वहाँ के लोगों को ये कहकर भेजा कि आप जो हैं सारे के सारे इस्तांबुल आ जाएं, तो मैं आपकी क़यादत करने के लिए तैयार हूँ, यानी कि मैं इत्तेहादियों के साथ छोड़ दूंगा। अब मुस्तफ़ा कमाल ने ये मशवरा दिया कि अगर आप एनातोलिया नहीं आना चाहते, तो हम जो सारे लोग हैं वो इस्तांबुल नहीं आते, यानी सिटी ऑफ सुल्तान में नहीं आते, हम अनकरा में अपनी हुकूमत बना लेते हैं सारे मिलके। अनकरा जो है वो एक तुर्की का मेन शहर बनता है। लेकिन सारे लोग मुस्तफ़ा कमाल के इसलिए खिलाफ हो गए कि उन्होंने कहा कि अगर हमारा बादशाह खलीफा जो है वो हमें सिटी ऑफ सुल्तान यानी इस्तांबुल में बुला रहा है, तो हम सब चले जाते हैं और उसकी बात मान लेते हैं।
وہ سب اکٹھے ہو کر 19 جنوری 1920 کو استنبول میں اکٹھے ہوئے. مصطفیٰ کمال ان کے ساتھ شریک نہیں تھا کیونکہ اس کو کچھ تھوڑا بہت اندازہ تھا محمد فور کی سازش کا. محمد فور نے الائیڈ فورسز کے ساتھ مل کر ان تمام لوگوں کو گرفتار کر لیا جو کہ اس کے خلاف سازش کر رہے تھے. اب جب یہ بات سامنے آئی تو مصطفیٰ کمال کو موقع مل گیا کہ وہ سارے لوگ جو گرفتار ہو چکے تھے ان کی غیر موجودگی میں اس نے وہاں پر گاؤں گاؤں جتنے بھی جگہیں تھی وہاں پر دورے کیے, لوگوں کو بتایا کہ سلطان نے اس طرح سے ہمارے خلاف سازش کی ہے, اور اس طرح انہوں نے بہت سارے بڑے جو عوام تھی اس کو اپنے ساتھ ملا لیا. اور آخر کار 23 اپریل 1920 کو ایک ترکش گرینڈ نیشنل اسمبلی کا آغاز ہوا جنہوں نے مصطفیٰ کمال کو اپنا پریزیڈنٹ جو ہے وہ مان لیا. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ بات جب تھوڑی سی آگے چلتی ہے تو الائیڈ فورسز نے ٹرمز آف پیس جو ہیں وہ شائع کرنے کی کوشش کی, اور وہ انہوں نے ٹرمز آف پیس جو ہے وہ ٹریٹی یا وہ معاہدہ کس کے ساتھ کرنا چاہتے تھے. وہ معاہدہ ظاہر ہے کہ اس وقت کے بادشاہ کے ساتھ کرنا چاہتے تھے جو کہ سلطنت عثمانیہ کا خلیفہ بھی تھے. اب حکومت جو ہے چونکہ تبدیل ہو چکی تھی ان دا سینس کہ لوگ جو تھے وہ مصطفیٰ کمال کو اپنا پریزیڈنٹ مانتے تھے اور بادشاہ کی بات کو اتنی اہمیت نہیں دی جاتی تھی, تو اس لیے لیکن الائیڈ فورسز جو تھیں وہ ظاہر تو یہ تحریک خلافت کی کچھ ٹرمز تھیں جو کہ لوگوں کے ساتھ کی گئیں. اس کی ٹرمز میں کیا کیا تھا کہ جتنی بھی عرب ریاستیں ہیں ان کو آزاد ریاستیں بنا دیا جائے, جو ایسٹرن اناطولیہ ہے اس کو آرمینیا کا حصہ بنا دیا جائے, جو ازمیر ہے اس کو گریک کا حصہ بنا دیا جائے, جو سسلیا ہے وہ فرانس کے پاس چلا جائے, اور جو استنبول ہے وہ برٹن, فرانس اور اٹلی ان سب کا مشترکہ کنٹرول میں رہے گا. اب یہ اگر باتیں مان لی جاتی تو ظاہر ہے سلطنت عثمانیہ ایک طرح سے ختم ہو جاتی. نہ صرف سلطنت عثمانیہ ختم ہو جاتی بلکہ ترکی کے بھی حصے بکھرے ہونے کے بعد ترکی نے بھی ختم ہو جانا تھا. اب ان معاہدے کی شکوں پر عمل کرنے کے لیے ظاہر ہے اور کوئی نہیں رہ گیا تھا. اگر بادشاہ اس کے اوپر سائن کر بھی دیتا تو اس کی ویلیو اس لیے نہیں ہونی تھی کہ ساری قوم جو تھی وہ مصطفیٰ کمال کے ساتھ تھی اور بادشاہ کے پیچھے کوئی نہیں کھڑا تھا. اب جب ہم تھوڑا سا آگے چلتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ 21 اگست 1921 کو یونان والوں نے حملہ کر دیا. اب اس حملے کا جواب دینے کے لیے مصطفیٰ کمال اور اس کی اپنی بنائی ہوئی جو فوج تھی انہوں نے اس کا بھرپور مقابلہ کیا, اور آخر کار 12 مئی کو 1921 کو جو یونانی تھے وہ پسپا ہوئے اور وہ آخر کار پیچھے کو ہٹنا شروع ہو گئے. اگست کے اینڈ تک جو ہے مصطفیٰ کمال نے اپنا وہ بہت ہی مشہور جو ہے وہ کال دیا کہ سپاہیوں تمہاری جو منزل ہے وہ میڈیٹرینین سی ہے اور تم لوگ آگے بڑھو. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ 9 ستمبر 1922 کو مصطفیٰ کمال جو ہیں ان کو کمانڈر ان چیف بنا دیا گیا فری ترکش فورسز کا, اور 4 نومبر 1922 کو سلطنت عثمانیہ جو ہے اس نے استعفیٰ دے دیا, اور سلطنت عثمانیہ اس کے بعد دوبارہ کبھی اس نے حلف نہیں یعنی کیبنٹ نے کبھی حلف نہیں اٹھایا. 17 نومبر 1922 کو جو محمد فور تھے ان کو جلا وطن کر دیا گیا. ایک بہت بڑا جو ہے انہوں نے برٹن امپائر کے نام خط لکھا کہ مجھے جو ہے اپنے ملک میں آنے کی اجازت دی جائے, اور وہاں سے ظاہر ہے کہ ایک بہت بڑی جو ہے گاڑی میں اس کو لینے کے لیے محمد فور کو لینے کے لیے آئے ہیں, اور برٹش آفیسر تھا جنہوں نے ان کے بہت سارے ساز و سامان اٹھایا, اور آخر کار وہ جو خلیفہ وقت تھے وہ ایگزائل کر دیے گئے یا وہ جلا وطن کر دیے گئے. 29 اکتوبر 1923 کو ہم دیکھتے ہیں کہ سلطنت عثمانیہ کا دنیا کی تاریخ سے اختتام ہوا, یعنی اس کے بعد ترکی میں سے بھی خلافت جو ہے وہ ختم ہو گئی, اور ترکی کو ایز اے ریپبلک کنٹری جو ہے وہ اس کا آغاز ہوا.
اور جس میں مصطفیٰ کمال جو ہے وہ پریزیڈنٹ تھا، اور عصمت اناؤ جو تھے وہ ایز اے پرائم منسٹر تھے. انہوں نے حلف اٹھایا اور ظاہر ہے ترکی کو ایک ریپبلک بنا دیا گیا اور وہاں پر سے خلافت کا خاتمہ کر دیا گیا. اب اگر ہم مصطفیٰ کمال کو ایز اے ریفارمر دیکھتے ہیں تو ان کے بہت سارے کام ہیں جو کہ انہوں نے ترکی کو مٹیریلسٹکلی ایک بہت ہی ڈیولپ نیشن بنانے کے لیے انہوں نے کام کیے ہیں. سب سے پہلے ان کا کام ایجوکیشن پہ تھا کہ انہوں نے پاور میں آنے کے بعد فوراً ہی سب سے پہلا کام یہ کیا کہ لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا شروع کیا. یہ ایک بہت بڑا ٹاسک تھا، اور اس ایجوکیشن کے لیے اس لیے کہ ترکی میں اس سے پہلے اسٹیٹ ایجوکیشن کا کوئی کانسیپٹ نہیں تھا. اب ظاہر ان کے ایک ہی وقت میں دو چیلنجز تھے کہ انہوں نے ساری قوم کو پڑھانا بھی تھا اور پڑھانے والے بھی تیار کرنے تھے، یعنی ٹیچرز بھی ایٹ اے ٹائم تیار کرنے تھے. پھر اس کے بعد انہوں نے اولڈ اسکرپٹ جو تھا اس کو ختم کر دیا، جو پرانا رسم الخط تھا اس کو ختم کر دیا گیا اور اس کے بدلے میں نیا رسم الخط رائج کر دیا گیا. جو زبان تھی اس کو سمپلیفائی کیا، اس میں جو بہت سارے القابات اور ایسی چیزیں تھیں جو کہ عربی اور پرشین اوریجن کے الفاظ تھے ان کو ختم کر دیا گیا اور ترکی کو ایک بہت سادہ زبان بنا دیا گیا. 1925 میں ہم دیکھتے ہیں کہ ہیڈ ڈریس جو ان کا فز تھا اس کو بھی ختم کر دیا گیا. اس کے علاوہ انہوں نے اور بہت سارے جو القابات تھے جیسے پاشا لفظ ہے، بے لفظ ہے، بیون لفظ ہے، ان سب کا خاتمہ کر کے انہوں نے کہا کہ اس کو بہت سمپلیفائڈ لینگویج کو اور سمپلیفائڈ کر دیا جانا چاہیے ہر چیز کو. جب ہم ان کی اکنامک ڈیولپمنٹ کی بات کرتے ہیں تو بہت زیادہ ریولوشنری سٹیپس انہوں نے اٹھائے ہیں. یہ آپ جب ٹیکسٹ دیکھیں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ انہوں نے ریلوے لائنز پہ بہت زیادہ کام کیا، روڈز پہ بہت زیادہ کام کیا، انڈسٹری پہ بہت زیادہ کام کیا، بہت زیادہ فیکٹریز لگائیں گی. جو 5 ایئرز پلان تھے ان میں جو ہے ترکی نے بہت زیادہ جو ہے وہ کام کیا ہے. اس کے علاوہ 1923 میں ہم دیکھتے ہیں کہ انہوں نے عورتوں کی آزادی کے بارے میں بات کی، عورتوں کے رائٹس کے بارے میں بات کی. انہوں نے کہا کہ عورتیں ہماری قوم کی آبادی کا آدھا حصہ ہیں، انہیں اپنے آدھے آسمان کو بھی بہت بلند رکھنا چاہیے. ٹھیک ہے، اگر ہم مین اچیومنٹ دیکھیں مصطفیٰ کمال کی تو یہ لاسٹ لائن میں میں نے ایک جو لائن ٹیکسٹ میں لکھی ہوئی ہے اس کو کوٹ کیا ہے: The thorough democratization of the nation and the awakening of the people and unchaining of their powers has been the work of مصطفیٰ کمال. کہ یہ مین ان کی کنٹریبیوشن آئے گی کہ انہوں نے ڈیموکریسی لے کر آئے ہیں، لوگوں کو بیدار کیا ہے اور ان کی جو طاقت ہے اس کو نچلے سرے تک لے کر گئے ہیں. یہ مصطفیٰ کمال کے بہت عظیم کارنامے ہیں جو کہ انہوں نے ترکی کو دیے ہیں. ٹھیک ہے، ہوپ فلی اب آپ کو اس کی سمری سمجھ آ گئی ہوگی. اس کے بعد ہم اس کے کوشچن آنسرز جو ہیں وہ ڈیٹیل میں دیکھیں گے. تھینک یو ویری مچ فار واچنگ. تھینک یو اگین.